अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सोहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन कराम, आज अडियाला जेल के अंदर लगने वाली उस पपट अदालत के कमाल मनाज़र थे। परवेज़ खटक, खैबर पख्तूनख्वा का वो गबरू जवान जो आज कप्तान पर नज़र पड़ते ही थर थर काँपने लगा। मिशाल यूसुफ ज़ई साहिबा ने कमाल की मंजर कशी की है। उन्होंने बताया कि ये शख्स जैसे ही इसकी कप्तान पर नज़र पड़ी तो ये दाएँ बाएँ देखने की बजाय सीधा रोस्ट्रम की तरफ भागा कि वहाँ जाके खड़ा हो जाऊँ और वकाला की ओट में छुपते छुपाते वहाँ तक पहुँचा। ये इसके दाएं बाएं लोग खड़े हुए थे और कप्तान के सामने इसकी घिघी बंधी हुई थी और इसको कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये दाएं देखे या बाएं देखे। लेकिन खैर, कप्तान ने इसकी हालत को भांपते हुए वहाँ कहा कि इसके पीछे को खड़ा हो जाओ, ये ना हो कि ये गिर जाए। पूरे का पूरा निज़ाम इसी तरह थर थर काँप रहा है। ख्वाजा आसफ़ का वो जुमला आपको याद होगा कि अगर इमरान खान चाहता है कि मामला ठीक हों तो फिर हमें डराना बंद करें। इमरान खान इनको डरा नहीं रहा। इमरान खान इनके सामने हकीकत बन के खड़ा हो गया है और चूँकि ये हक़ाइक़ से वाकिफ़ है, इनको पता है कि ये सारे पपट हैं, चोर हैं, अय्यार हैं, मकार हैं, गद्दार हैं इस मुल्क के, इसलिए ये सारे के सारे थर थर काँप रहे हैं। और पाकिस्तान का निज़ाम भी कप्तान के सामने इस वक्त थर थर काँप रहा है। अब मैंने आपको बार बार एक बात कही है कि दो ही सूरतें हैं कि या तो ये जबरन उठा के इमरान खान को किसी दूसरे मुल्क में भिजवा दें, जबरी किसी जहाज़ में डाल के वहाँ भेज दें, जो कि ऐसा करना मुमकिन नहीं है क्योंकि कोई भी मुल्क इस तरह से कप्तान को नहीं ले सकेगा। उस मुल्क पर उंगलियां उठने लगेंगी, बल्कि उनकी अपनी साख जो है वो ख़राब होगी। और दूसरा मसला है इमरान खान को रास्ते से हटाने के लिए, यानी इमरान खान को जहर दिए जाने का मामला, जो कि अक्सर औकात आपने सुनी है वो बातें, गाय बगाई बाज़गश्त उठती है कि इमरान खान को जहर दे दिया जाएगा या मुमकिन है कि किसी और तरीके से कप्तान को मारने की कोशिश की जाए। अब ये बात में भी ये लोग ताख़ीर का शिकार हो चुके, ये लेट हो चुके। अब ये कप्तान को किसी सूरत नहीं मार सके। खैर, जेल के अंदर कप्तान ने फिर भी तरस खाया इस शख्स पे और कहा कि इसके पीछे खड़े हो जाओ, ये गिर जाएगा। झूठी गवाही देने के लिए जब भी कोई बंदा आएगा जो ये जानता है कि मैंने गलत किया है, मैं गलत कर रहा हूँ, तो फिर उनकी हालत यही होगी। राना सनाउल्लाह के अल्फाज सुन लें, हसन इकबाल के सुन लें, ख्वाजा आसफ़ के वो जो जिसके मुंह में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बवासीर है, आप उसके अल्फाज सुन लें। ये सब लोग इमरान खान से डरे हुए हैं। ये जानते हैं कि इस बार अगर इमरान खान आ गया वापस तो हम लोगों की बहुत दुर्गत बनेगी, जो कि बनेगी, क्योंकि इस बार का कप्तान अब किसी पर ट्रस्ट नहीं करेगा। उसने पहले भी एक आदमी पे भरोसा करके, ट्रस्ट करके, जिसे वो ये समझता रहा कि शायद ये बंदा करप्शन के ख़िलाफ़ है और ये हमें दूसरों की करप्शन की फ़ाइलें दिखाता है, तो इसका मतलब ये करप्शन के ख़िलाफ़ होगा। और इमरान खान ने उस पर भरोसा किया। उस बंदे ने जिस बुरी तरह से भरोसा तोड़ा, आज वो अंदर से टूट रहा है। आज वो शख्स, उसकी अंदर की जो हालत है वो ये है कि वो हर दिन ये सोच के सोता है कि पता नहीं मैं सुबह उठूँगा भी कि नहीं। ये हालत है उसकी, ज़हनी नफ्सियाती बात कर रहा हूँ मैं, कि ये लोग साइको हो जाते हैं बाद में। अभी ताज़ा तरीन आपने एक वाक़या देख लिया होगा, वो एक बड़ा ताकतवर दौर था एक बंदे का, और फिर कैसे उसके बेटे ने अपने ही घर से उसको धक्के दे के और घूंसे मुँह के लाते मार के अपने घर से निकाल दिया। ये मुकाफ़ात अमल है। जब आप दूसरों की औलादों के साथ ये करेंगे, दूसरे के बच्चों के साथ ये करेंगे, तो फिर आपके साथ भी यही कुछ ही होगा और आपकी औलाद ही करेगी। पाकिस्तान की और ख़ास तौर पर पंजाब की जब भी हिस्ट्री लिखी जाएगी, अभी आने वाले वक्त में तारीख़ लिखी जाएगी, 3 औरतें उसमें बड़ी वजाहत के साथ उनका ज़िक्र होगा। उसमें एक सनम जावेद है जिसकी एक मुस्कुराहट पूरे सिस्टम पर भारी है, और दूसरी आलिया हमज़ा है, और तीसरी बेगम यास्मीन राशिद जो कि कैंसर की मरीज़ा है, 72-73 साल खातून है। पाकिस्तान की इस तारीख़ में इन पंजाब से इन 3 औरतों का नाम पाकिस्तान के बहुत बड़े बड़े मर्दों पर हावी होगा। आप देखिएगा, ये 3 नाम अगले 100 साल तक मिसालें दी जाएंगी इन ख़वातीन की कि ये थी वो ख़वातीन जो ज़ालिम निज़ाम के सामने खड़ी हो गई थी। और सनम जावेद की मुस्कुराहट के तो क्या ही कहने, वो तो एक मुस्कुराहट दे के उसके बाद इन सब लोगों को नंगा कर देती। लिहाजा आज के इस व्लॉग में ये 2 बातें तो बहुत अहम थी। और तीसरी बात ये कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जितना इलेक्शन कमिश्नर झूठ बोल सकता था, इलेक्शन कमीशन झूठ बोल सकता था, उन्होंने बोला। और अब नतीजा ये है कि यूँ लग रहा है कि जैसे 12 के 12 जजेस जो है वो फ़ैसला कर चुके हैं। मखसूस नशिस्तों के हवाले से ये नशिस्तें तहरीक इंसाफ को देनी पड़ेंगी। अगर ये नहीं देंगे, इसमें कोई सुकम रखने की कोशिश करेंगे, कोई ऐसा रखना डालेंगे, तो फिर फ़ायज़ ईसा ज़िल्लत की पहले ही खाइयों में गिरा हुआ है। इसके बाद तो इसकी जो दुर्गत बनेगी वो फिर पूरी दुनिया देखेगी, क्योंकि फ़ायज़ ईसा
بر صغیر کی تاریخ کا بدترین چیف جسٹس اور جج پیش ہوا ہے اس دور میں، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کے بعد کوئی بندہ اتنی جرت کر سکے گا۔ اگر کوئی اس کے بعد کوئی اور بدنیت آیا بھی تو شاید فائز عیسیٰ جتنی جرت نہ کر سکے۔ فائز عیسیٰ کی مجبوریاں سمجھ آتی ہیں۔ فائز عیسیٰ کی بیگم جو ہے وہ ایک کرپٹ عورت ہے، اس نے جو اپارٹمنٹ خریدے ہیں وہاں یو کے میں، ان اپارٹمنٹس کی وہ ابھی تک رسیدیں پیش نہیں کر سکی، اور پھر شہزاد اکبر کے مطابق، بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کے مطابق، اس نے اپنا نام بدل کر وہ مونٹیسرو پتہ نہیں کیا سیرینا عیسیٰ کر کے اس نے اسپین میں اپنی لی تھی نیشنلٹی، اور اس نام پر اس نے یہ جتنی بھی عمارتیں ہیں یہ خریدی ہیں۔ خریدی کیا ہے؟ مطلب یہ کہ یہ کس زمرے میں ملی ہیں، صرف یہ پوچھنا ہے۔ لندن پلان کے مطابق فائز عیسیٰ اس لندن پلان کا حصہ تھا، اور اسی پلان میں یہ شامل ہونے کی وجہ سے اس کو یہ ساری مراعات بخشی گئی ہیں اور بخشی جا رہی ہیں۔ لگ نہیں رہا کہ اس کو ایکسٹینشن مل سکے گی، کیونکہ فائز عیسیٰ کو اگر ایکسٹینشن مل گئی تو پھر پاکستان کے مستقبل کا اللہ ہی حافظ ہے۔ پھر پاکستان کی تباہی آپ تمام افراد اپنی آنکھوں سے ہوتی دیکھیں گے، کوئی اس کو بچا نہیں سکے گا، کیونکہ یہ سامراجی طاقتوں کا ٹٹو ہے، ایجنٹ ہے۔ اس سے کسی قسم کی کوئی امید نہیں رکھی جا سکتی۔ کل کی اس کی حالت دیکھ لیجئے، کل جب یہ عدالت میں بیٹھا ہوا تھا تو یوں لگ رہا تھا جیسے ایک میت بیٹھی ہوئی ہے، ایک زندہ لاش باتیں کر رہی ہے۔ بات بات پر سلمان اکرم راجہ کو یہ کہنا کہ آگے بڑھیے آگے بڑھیے آگے بڑھیے، ابے کہاں تک آگے بڑھ جائیں مجھے بتاؤ؟ پچھلے پوائنٹس کو چھوڑ کے آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے؟ کہاں بڑھ جائیں؟ میں ابھی کچھ اور میرے منہ سے نکلنے والا تھا۔ یہ بے شرم اور بے ضمیر انسان ہے جس کا نام فائز عیسیٰ ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین چیف جسٹس ہے، میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں۔ لہٰذا مخصوص نشستوں کا فیصلہ بھی عمران کے حق میں، انشاءاللہ کپتان وہ جو القادر ٹرسٹ کا فیصلہ ہے وہ بھی عمران کے حق میں، اور عدت کی جو فیصلہ ہے وہ تو خیر بالکل سامنے ہے۔ خاور مانی کا جیسا بے غیرت اور بے ضمیر آدمی آج جو کچھ کر رہا ہے، جو اس نے بکواس کی ہے، آج اس نے پٹیشن دائر کی ہے، ایک اور درخواست دی ہے کہ بشرا بی بی کے پیریڈز کی تاریخوں کے حوالے سے بینچ بٹھایا جائے۔ لعنت ہے ایسے شخص پر جس کی 5 بیٹیاں ایک عورت میں سے ہوں، اور وہ اپنی ہی سابقہ بیوی کے حوالے سے، اس کے پیریڈز کے حوالے سے گفتگو کرے۔ اور وہ تمام وکیل، میں نے کل کے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ وہ تمام وکیل بھی اپنی بیویوں کے پیریڈز کے بارے میں بتائیں کہ ان کی ماہواریوں کے اوقات کیا ہے، ان کے ایام کیا ہے، اور ججز بھی بتائیں کہ ان کی ایام کیا ہے اپنی بیویوں کے بارے میں، پورا نظام بتائے۔ جو اس وقت عمران خان پر ظلم ڈھا رہے ہیں وہ تمام کے تمام اپنی بیویوں کی ماہواریوں کے ایام بتائے کہ ان کی بیویوں کی ماہواری کب آتی ہے۔ بے شرم اور بے غیرت آدمی۔ مجھے ایک دوست نے لکھا کہ وہ مجبور ہے کیونکہ اس سے جبراً یہ بیانات دلوائے جاتے ہیں۔ دیکھیے، جس شخص کی 5 بیٹیاں ہوں ایک عورت میں سے، میں آخر میں یہ بات کر رہا ہوں، جس شخص کی 5 اپنی بیٹیاں ہوں، شادی شدہ ہوں، دوسرے گھروں میں بستی ہوں، اور وہ قرآن پر حلف دیں اپنی ماں کی کردار کے بارے میں، اس شخص کو چاہیے کہ پھر نظام سے لڑ جائے، بھڑ جائے، مر جائے۔ اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ اگر یہ بار بار اس طرح اپنی جان بچانے کے لیے، اپنے پیسے کے لیے، مراد کے لیے، کسی بھی لالچ کے لیے، یا صرف جان بچانے کے لیے بھی، تو پھر مان لیجئے کہ یہ بے غیرت آدمی ہے، اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر خاور مانی کا جیسا بندہ اگر آج سسٹم کے سامنے، نظام کے سامنے کھڑا ہو جاتا، اب یقین کیجئے پورا پاکستان اس کے ساتھ ہوتا، اور یہ ہمدردیوں کا ایک لمبا ووٹ سمیٹتا۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب ذلت اللہ کی طرف سے لکھی ہو تو کوئی ٹال نہیں سکتا۔ یہ تمام لوگ ذلت کی کھاریوں میں اتر رہے ہیں، اور جیسے جیسے یہ لوگ ذلت کی کھائی میں اتر رہے ہیں، ویسے ویسے عمران خان عزت کی بلندیوں پہ چڑھ رہا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ میں۔